प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, अली परवेज़ मलिक साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब इसी के साथ साथ जो अपोजिशन की हिकमत अमली और जो अचकज़ई साहब के हालिया बयानात हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी है, उसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। शेर अली अरबाब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शेर अली अरबाब साहब वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले तो आज जो AJK में एक नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो कामयाब हुआ है। पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार थे वो कामयाब हुए हैं, वो वज़ीर आज़म बन गए हैं। वहाँ पर एक तब्दीली जो है वो देखने में आई है। ओवरऑल अगर आप देखें तो वफाक के अंदर भी जो 27वीं आईनी तरमीम है उसके बाद पहले भी अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन अब आपको लगता है कि हुकूमत को इन तमाम जो कवानीन हैं या कानून साजी के बाद अभी कोई थ्रेट, कोई चैलेंज जो है वो मौजूद है? देखें, हुकूमत को चैलेंज जो है एज सच फेस वैल्यू पे कोई नहीं है, बिकॉज पीपल पार्टी भी इनके साथ है मिली हुई, MQM भी है, PMLQ भी है, बाकी जमातें भी हैं। तो ये इन्होंने 26वीं तरमीम की, फिर 27वीं तरमीम की, लेकिन इन चीज़ों का फिलहाल तो शायद एज सच उनको अगर कोई इनके साथ खड़ी है तो एक तहरीक इंसाफ उनके खिलाफ खड़ी है और एक हमारी जो अपोजिशन की जमातें हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान वो खड़ी हैं। सो उसका जो है आपने सुना होगा, अचकज़ई साहब ने भी और हमने भी एक लाएमल का ऐलान किया हुआ है। हम जो है अपनी जद्दोजहद और अपनी मज़ाहमत जारी रखेंगे और हालात जैसे भी हो इंशाअल्लाह हम इनको जो है टफ टाइम देंगे और इनको आराम से ये चीज़ें करने की इजाज़त नहीं देंगे। लेकिन शेर अली अरबाब साहब, हम अचकज़ई साहब का एक बयान जो है वो सुन रहे थे। उन्होंने कहा है कि जो अपोजिशन की तहरीक होगी या कौमी कॉन्फ्रेंस का, बल्कि उन्होंने हवाला दिया था और कहा था कि उसमें जजेस भी शामिल होंगे। तो वो रिटायर्ड जजेस की बात कर रहे हैं जो मुस्तफ़ी हुए हैं, अतर मिनल्ला साहब और मंसूर अली शाह साहब। क्या उनसे कोई राब्ता है या आप देख रहे हैं कि वो शामिल हो सकते हैं तहरीक में? देखें, अगर आइन की तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई जद्दोजहद हो उसमें जजेस भी शामिल हो सकते हैं, उसमें रिटायर्ड या जो है, बिकॉज ऑब्वियसली सर्विंग लोगों का तो सियासी होते नहीं है, मिलिट्री हो या सिविल हो। इसमें सिविल सर्वेंट्स जो है, रिटायर्ड सिविल सर्वेंट्स, रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर्स, सिविल सोसाइटी, लॉयर्स, जर्नलिस्ट, हर कोई इसमें शामिल हो सकता है। ये कहना कि जी चूंकि हम 2 सुप्रीम कोर्ट जजेस ने इस्तीफा दिया है तो सिर्फ यही उसमें हिस्सा होंगे, इसमें कोई स्पेसिफिक जो है जजेस की जो है वो बात नहीं की, वो जनरल बात की गई। अच्छा, लेकिन सर ओवरऑल अगर आप देखें तो जो सोहेल आफरीदी साहब की अदालती अहकामात के बावजूद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मौक़िफ़ था कि मुलाकात नहीं होने दे रहे, अब आप समझते हैं सर कि कौन से ऑप्शंस हैं जिन पर PTI गौर कर रही है, जो इस्तेमाल हो सकते हैं कि एहतजाजी तहरीक के अलावा जिनसे मुलाकात भी हो जाए या जो आपके मुतालबात हैं उनकी तरफ थोड़ा बढ़ाया जाए? और दूसरा, आपने हाल ही में देखा कि स्पीकर साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस एक मरतबा फिर PTI को ये दावत दी है कि मुज़ाकरात करें, वो फैसिलिटेट करने के लिए तैयार हैं। देखिए, यही जो इशू है कि मुज़ाकरात जो हैं वो किससे करें। अगर हम सिर्फ एक हुक्मरान जमात से मुज़ाकरात करें या करना चाहें तो हुक्मरान जमात के पास तो इख्तियार है नहीं। हुक्मरान जमात के पास, वो वफाकी हुक्मरान जमात हो PMLN की या सूबाई हुक्मरान जमात हो PMLN की, उनके पास इतना इख्तियार नहीं है कि वो इमरान खान साहब के साथ या साबिका चीफ मिनिस्टर या मौजूदा चीफ मिनिस्टर की मुलाकात करवा सकें। ये इख्तियार जो है ये बेसिकली वो जो अडियाला में एक अफसर बैठे हैं 19 ग्रेड के गालिबन, तो बेसिकली इसमें 2 चीजें हैं। अगर इनके साथ, ऐसी हुकूमत के साथ या ऐसी जमात के साथ मुज़ाकरात करें जिनका अपना कोई इख्तियार है नहीं, तो उस मुज़ाकरात का फायदा क्या होगा। इसमें 2 बातें हैं। फिर ये भी लोग कहते हैं कि जी अगर इख्तियार जो है वो बज़ाहिर एस्टैब्लिशमेंट के पास है, वफाकी हुकूमत का भी, सूबाई हुकूमत का, अगर उनसे मुज़ाकरात करें तो ऑब्वियसली वो भी एक ठीक बात नहीं है कि एक सियासी जमात जो है इतने जद्दोजहद और स्ट्रगल के बाद जाके एक नॉन पॉलिटिकल एंटिटी के साथ मुज़ाकरात करे। इसका अगर मुज़ाकरात होने हैं और अगर PMLN, बिकॉज ये पॉलिटिकल लेवल पे होगा, गवर्नमेंट लेवल पे नहीं होगा, अगर PMLN सीरियस है इसमें तो उसके लिए मुज़ाकरात जो हैं उसमें वाइडर जो है पॉलिटिकल कंसल्टेशन या पॉलिटिकल डिस्कशन होनी चाहिए, सिर्फ और सिर्फ इनके लिए नहीं कि सिर्फ सरकार के साथ की जाए। नहीं, लेकिन सर आप तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ, तो खान साहब ने भी कहा है ना कि वो बात करने के लिए तैयार हैं, तो PTI तो सर रजामंदी जाहिर कर चुकी है कि वो आप लोगों से बात करने के लिए तैयार है। वो उसके अपने पैरामीटर्स हैं। वो ये नहीं है
کہ جی ہم اسٹیبلشمنٹ سے اس لیے بات کرتے ہیں کہ جی خان صاحب کو رہائی دی جائے. اگر یہی رہائی والا سین ہوتا اور خان صاحب کہتے تو یہ سال پہلے خان صاحب باہر ہوتے اگر ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی کمپرومائز کرنا ہوتا. اچھا تو لیکن اب آپ کیا سمجھتے ہیں سر، کیونکہ جو اتحادی جماعت ہے، صرف جو حکمران جماعت ہے سر، اس مذاکرات میں تو پیپلز پارٹی بھی ہے، بلوچستان عوامی پارٹی کے اراکین بھی ہیں، دیگر اراکین بھی ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ملاقات ہو جائے تو مذاکرات ہوں گے یا اس میں مزید بھی کوئی شرائط ہو سکتی ہیں؟ ملاقات الگ ایشو ہے، ملاقات تو ہمارا حق ہے جو اسٹیبلشمنٹ ہمیں ڈینائی کر رہی ہے. ہم یہ جو مذاکرات ہیں اس کے ٹرمز آف ریفرنس دیکھنے پڑیں گے کہ وہ کیا ہیں. اگر ہم صرف اس کے لیے مذاکرات کریں کہ جی حالات ٹھیک ہو، وہ اپنی جگہ. مذاکرات اگر سیاسی لوگوں سے ہوں گے تو وہ اس پیرامیٹر پہ ہوں گے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کا سیاست سے رول ختم ہے، اس پہ بات ہوگی. اس کے کم جو ہے مذاکرات جو ہے وہ بے معنی ہیں، بیکاز وہ تو صرف اور صرف باتیں کرنے ہی ہیں نا. لیکن شیر علی ارباب صاحب، دو مختصر سوالات ہوں گے. ایک تو جو پاکستان تحریک انصاف کا جب گنڈاپور صاحب وزیر اعلیٰ تھے تو اس وقت بھی کئی تحفظات سامنے آتے تھے، ایک تبدیلی خیبر پختونخوا کے اندر آئی، سہیل آفریدی صاحب ہیں اس وقت. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب کچھ مختلف کرنے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ابھی اگر دیکھیں تو گنڈاپور صاحب کی بھی ملاقات نہیں ہوتی تھی، ان کی ملاقات بھی نہیں ہو پا رہی. وہ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ جو ملاقاتیں ہوتی تھی گنڈاپور صاحب ان میں جاتے تھے، لیکن سہیل آفریدی صاحب نہیں جا رہے، تو یہ بھی ایک تنقید ہو رہی ہے. نہیں، یہ مسکنسیپشن ہے. ایک سہیل آفریدی صاحب جب چیف منسٹر بنے اور وہ ادھر اڈیالہ میں تھے، اس وقت ان کو بتایا گیا تھا جو جس میٹنگ کا ان کو بتایا گیا تھا اکارڈنگ ٹو سہیل آفریدی، اس میں یہ چیزیں ڈسکس نہیں ہوئی تھی جو بعد میں سامنے آئیں. اسی لیے انہوں نے مزمل اسلم کو اپنی جگہ بھیج دیا. سو یہ ایک دفعہ ہے جہاں سہیل آفریدی صاحب نہیں گئے، جہاں پہ نیشنل انٹرسٹ کی اور اس سے زیادہ پبلک انٹرسٹ کی بات ہوگی اور میٹنگز ہوں گی. وہ بالکل فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ میٹنگ کریں گے، اپنے صوبے کے حق کے لیے کریں گے، اپنے صوبے کے عوام کے حق کے لیے کریں گے. تو یہ ایک مسکنسپشن ہے. دوسری بات، جہاں تک ملاقات کی بات اجازت نہیں دی جا رہی، ایک پوائنٹ آئے گا اس کے بعد ہم دوبارہ سڑکوں پہ نکلیں گے، اور جس طرح ان کا ریکارڈ ہے یہ پھر جو ہے نا نہت عوام کے ساتھ خون ریزی کرتے رہیں گے. لیکن اوبیسلی اس کے لیے ضروری ہے کہ جو ایک حق ہے عمران خان کا آئینی وہ دیا جائے اور ملاقات کی اجازت دی جائے تاکہ چیزیں ایسکیلیٹ نہ ہو اور احتجاج کی طرف بات نہ جائے اور اس کے بعد ملک کے حالات مزید خراب نہ ہوں، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ حکومت اور ان کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ خراب ہوں. تو یہ جس احتجاج کی آپ بات کر رہے ہیں شیر علی ارباب صاحب، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو اپوزیشن الائنس ہے اس سے ہٹ کے احتجاج کی بات کر رہے ہیں یا اسی تحریک کا آپ ذکر کر رہے ہیں؟ نہیں، احتجاج اب جو بھی ہوگا وہ تو پورا تحفظ آئین ہے. پاکستان جو ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے امبریلا کے نیچے ہوگا، لیکن اس میں اوبیسلی تحریک انصاف بہت بڑا کمپوننٹ ہے، تو اس کا جو ہے اپنا ایک کردار ہوگا اور اس کا وہ اس میں زیادہ اس میں جو ہے لیڈ کے اوپر یہی ہوگی. اچھا، لیکن ایک آخری سوال کہ جو سینٹ کے اندر JUIF کے سینیٹر نے ووٹ دیا 27ویں آئینی ترمیم میں، ایک PTI کے سینیٹر تھے، مولانا صاحب کے ساتھ آپ کے رابطے بھی ہیں، ملاقاتیں بھی ہوئیں. آپ سر کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وجوہات ہیں کہ مولانا صاحب تحفظات ہونے کے باوجود جو حکومت مخالف تحریک ہے اس میں وہ آپ لوگوں کے ساتھ نہیں کھڑے ہو رہے؟ ابھی تک اس کا جو ہے حتمی فیصلہ نہیں آیا، ان کے ساتھ بھی بات چل رہی ہے اور عین ممکن ہو کہ آپ کچھ دنوں میں یہ سامنے آئے کہ مولانا صاحب بھی حکومت کے خلاف جو تحریک ہے اس میں آئین کا اور قانون کا ساتھ دیں، اپوزیشن الائنس کا ساتھ دیں. جی اچھا، چلیں بہت شکریہ شیر علی ارباب صاحب وقت نکالنے کا. تھینک یو سو مچ. ناظرین، شیر علی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب یہی ہے کہ مولانا صاحب نے کیا فیصلہ کرنا ہے اور جو اپوزیشن الائنس ہے ان کا کیا حتمی فیصلہ سامنے آنا ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.